9 मई को इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद फौजी तनसीबात में हंगामा आराई में मुबैना तौर पर मुलव्विस 51 अफराद को अब तक मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल करने के लिए आर्मी के हवाले किया जा चुका है। इस सिलसिले में लाहौर की इंसदादे दहशतगर्दी की अदालत ने 25 मई को पुलिस तहवील में मौजूद 16 अफराद को मिलिट्री के कमांडिंग अफसर के हवाले करने का हुक्म दिया था। इन 16 अफराद में एक 23 साल नौजवान जिनका फर्जी नाम अहमद है भी शामिल थे। अहमद के वालिद जुनैद ने वॉइस पीके को बताया कि इनका अपने बेटे से 25 मई के बाद से कोई राब्ता या मुलाकात नहीं हो सकी। 25 मई को जब से ये लेकर गए कमांडिंग ऑफिसर, अभी तक हमें कुछ नहीं मालूम कहाँ रखा है, किस हाल में रखा है, क्या इन्वेस्टिगेशन हुई है, क्या ट्रीटमेंट हो रही है और वो किस हालत में है। उसका जो राइट टू काउंसिल है वो अभी तक नहीं दिया गया, ना बताया गया। इन्वेस्टिगेशन किस स्टेज पे है, ट्रायल कब प्रोसीडिंग शुरू होंगी, लॉयर करने की उसको इजाज़त होगी नहीं होगी। और इन प्रेजेंस ऑफ आर्टिकल 10 ने मैं समझ रहा हूँ कि सारी की सारी इन्वेस्टिगेशन जो है वो इलीगल फुटिंग पे जारी है। और फिर मैंने जो एक दो केसेस देखे हैं जो मिलिट्री कोर्ट के ट्रायल हुआ है, उनका एक स्टीरियोटाइप मेथड है कि वो अपनी कस्टडी के अंदर अपनी मर्ज़ी का कन्फेशन लेते हैं, फिर उसकी कन्फेशन को जाके किसी मैजिस्ट्रेट से भी रिकॉर्ड करवा लेते हैं। वॉइस पीके ने मिलिट्री कोर्ट के हवाले किए गए कुछ और अफराद के अहले खाना से रब्ता किया, मगर उन्होंने कैमरे पर आकर बात करने से माजरत कर ली। तहम उन्होंने ये तस्दीक की कि इनकी जेर हिरासत अफराद से कोई रब्ता या मुलाकात नहीं हो सकी। इन 16 अफराद में शामिल एक और नौजवान हाशिर दुरानी का इतराफ़ी बयान आज जारी किया गया है, जिसको तमाम टीवी चैनल ने चलाया भी है। तहम हाशिर दुरानी को भी अपने वालिदैन से मुलाकात की इजाज़त नहीं दी गई। जुनैद के मुताबिक अहमद को पुलिस ने 15 मई को हिरासत में लिया था और इसके बाद इनको सिर्फ एक दफ़ा अदालत लाया गया और तब भी इनको कमरे अदालत में जज के सामने पेश नहीं किया गया था। लेट आवर्स में लेकर आए, प्रिजन वैन में रहे, जय सभा कोर्ट में नहीं थी, चैम्बर में बैठी हुई थी। रीडर से वो क्या कहते हैं एक लिस्ट प्रेजेंट हुई कि इनको शनाख्त परेड के लिए लेके जाना है। तो वो मेरे लिए एक सरप्राइजिंग थी सारी सिचुएशन कि ये क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे, ये भी पेश करेंगे। और मैं तो अपना वकालतनामा लेके गया हुआ था कि वो साइन करवा लें, और फिर जुडिशियल कर रहे हैं तो हम बेल आउट करा लेंगे। तो कोर्ट में उस वक्त शटल कॉक बना हुआ था, मैं कभी प्रिजन वैन की तरफ कभी कोर्ट की तरफ। अहमद के वालिद का कहना था कि इनका बेटा क्रिकेट का शौकीन था और हाल ही में वो डिस्ट्रिक्ट टीम में मुंतखब हुआ था। जुनैद के मुताबिक उनके बेटे का पीटीआई से कोई ताल्लुक नहीं था और इमरान खान की गिरफ्तारी की खबर सुनकर वो जिना हाउस पहुंच गया था, तहम इसकी नीयत हंगामा आराई की ना थी। बहरहाल अब तो चीज़ें ओपन होती जा रही हैं वक्त के साथ साथ कि सारे का सारा एक ट्रैप सेट हुआ है। और मैं उनको जस्ट पीटीआई की सिर्फ एक मिस्टेक है, उनकी क़यादत की जो सेकंड लीडरशिप थी, उनको इस वेन्यू पे अपना पीसफुल प्रोटेस्ट करने के लिए नहीं आना चाहिए था। उनको कैंट एरिया के आउटस्कर्ट पे रहते। ये जो मिलिट्री कोर्ट में जो इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, उनको खौफ खुदा होना चाहिए। हम क्या कर रहे हैं अपनी जनरेशन के साथ? ये गैर मुल्की बच्चे नहीं हैं, ये पाकिस्तान के बच्चे हैं, ये पाकिस्तानी हैं। और इन मासूम लोगों को आप एक ऐसे जो ट्रैप सेट हो गया, ट्रैप का ये शिकार हो गए, अगर किसी कोई गलती से अंदर चला भी गया है, और वो भी आप देखें कि ट्रेस पास में आएगा तब जब वो फोर्सिबली गए हैं। अहमद ने अपने वालिद को बताया कि पुलिस ने इनको और दीगर अफराद को हिरासत में तशद्दुद का निशाना भी बनाया। 15 से 17 तारीख तक वो पुलिस की कस्टडी में रहा। एंड ही टोल्ड मी, जब वो एटीसी कोर्ट के में मेरी उसकी प्रिजन वैन में कोई 20-25 मिनट के लिए मुलाकात हुई, तो उसने चीखते हुए बोला कि मुझे सीसीपीओ लाहौर ने खुद खड़े होके बहुत बुरी तरह तशद्दुद करवाया और किया है, सारी रात पे मारते रहे। और मुझे कोई शो कर रहे हैं कि मैं कोई ग्रुप लीडर हूँ, जत्थे का लीडर हूँ। मैंने उनको बताया कि मैं भाई अपनी इंडिविजुअल कैपेसिटी में गया हूँ, और इंडिविजुअल कैपेसिटी के अंदर मैंने नारे लगाए हैं, और मेरे हाथ में फ्लैग है, मैं नारे लगा रहा हूँ, और मुझे नहीं पता चल सका कि कोई अब्यूसिव लैंग्वेज मुझसे स्लिप ऑफ टंग में हुई है। आर्मी की जज एडवोकेट जनरल ब्रांच में खिदमात सर अंजाम देने वाले कर्नल रिटायर्ड इनामुर रहीम के मुताबिक मिलिट्री एक्ट के मुताबिक हर मुल्जिम को मर्जी का वकील करने का हक हासिल है, और अगर ऐसा ना हो तो उस ट्रायल को गैर कानूनी करार दिया जा सकता है। ये भी आर्मी एक्ट में मौजूद है कि आर्मी जब एक केस इंस्टीट्यूट हो जाए जिसका ट्रायल अल्टीमेटली आर्मी ने करना है, तो आर्मी उसकी इन्वेस्टिगेशन टेक ओवर कर लेगी।
وہ انویسٹیگیشن ہونے کے بعد جیسے ہم سول میں چلان کہتے ہیں, آرمی میں اس کو ریکارڈنگ آف سمری آف ایویڈنس کہتے ہیں. سمری آف ایویڈنس ریکارڈ ہوگی کہ یہ ایویڈنس ہے آپ کے خلاف, اور وہ ایویڈنس پھر اس ملزم کو دی جائے گی 24 آور بیفور دی ٹرائل کہ یہ آپ کے خلاف ایویڈنس ہے, ساتھ اس کے چارج شیٹ ہوگا, یہ مینڈیٹری ہے. اس کے 24 گھنٹے بعد اس کو ملٹی کورٹ میں پیش کیا جائے گا, اور وہاں پر ہی ہیڈ اے رائٹ. دو رائٹ ہیں اس کے پاس. ایک رائٹ اس کے پاس یہ ہے کہ وہ ہی کین سیک دی ایڈجرمنٹ کہ جناب میرے ایڈجرن کیا جائے کیس, میں ابھی اس کی تیاری کرنی ہے, آئی ہیو ٹو کنٹیکٹ سم باڈی, کاؤنسل میں نے انگیج کرنا ہے. ہی ہیڈ اے رائٹ ٹو انگیج دی کاؤنسل آف ہز اون چوائس. ہاں اگر وہ کہے میں کاؤنسل نہیں انگیج کر سکتا, دین آرمی ول پرووائڈ ہم دی, یہ آرمی کے ایکٹ کے اندر دیا ہوا ہے کہ وہ پرووائڈ کریں گے, اور اس کے بعد پھر اس کا ٹرائل آرمی کورٹ میں شروع ہو جائے گا. اس حوالے سے وائس پی کے نے ماضی میں ملٹری کورٹ سے سزائی یافتہ ایک شخص سے رابطہ کیا جس نے اپنی کہانی کچھ یوں بیان کی. مجھے جب بھی ملٹری کورٹ کے سامنے پیش کیا جاتا تھا میری آنکھوں پر پٹی بندھی ہوتی تھی اور میں کچھ بھی نہیں دیکھ سکتا تھا. مجھے ایک سرکاری وکیل مہیا کیا گیا جو کہ کوئی فوجی ہی تھا, تاہم میری اس سے جب بھی ملاقات کرائی گئی تو میرے سر پر کپڑا ڈال دیا جاتا تھا, اور میرے وکیل نے آج تک مجھ سے یہ نہیں پوچھا کہ مجھ پر الزام کیا ہے اور یہ کہ میرے پاس اپنی بے گناہی کے کیا ثبوت موجود ہیں. ایک دن میرے وکیل نے مجھ سے ایک کاغذ پر انگوٹھے لگوائے اور اس دوران میری آنکھوں پر پٹی تھی. میرے پوچھنے پر بھی نہیں بتایا گیا کہ کاغذ پر کیا درج تھا. اس کے چند دن بعد مجھے 7 سال کی سزا سنا دی گئی اور جج نے فیصلے میں لکھا کہ میں نے اپنے جرم کا اعتراف کر لیا ہے. اس شخص نے اپنی سزا کے خلاف پشاور ہائی کورٹ میں اپیل کی تھی اور اس وقت کے چیف جسٹس وقار سیٹھ نے ان سمیت دیگر کئی قیدیوں کی سزا کالعدم قرار دے کر ان کو رہا کرنے کا حکم دیا تھا. تاہم سپریم کورٹ نے اس فیصلے کے خلاف سٹے آرڈر جاری کر دیا تھا. انسانی حقوق کی پاکستان کی اور عالمی تنظیموں نے سویلین افراد کے ملٹری کورٹ میں ٹرائل کی مخالفت کی ہے اور کہا ہے کہ اس سے فیئر ٹرائل کا حق متاثر ہوتا ہے. احمد کے والد جو خود بھی وکیل ہیں کا کہنا ہے کہ ان کی آخری امید اب عدلیہ سے ہی ہے اور وہ سویلین افراد کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل کے خلاف سپریم کورٹ سے جلد رجوع کریں گے. ایک بات بہت اہم ہے, اپنا سارا معاملہ ابھی تک چونکہ میں کسی فورم پہ نہیں گیا, کسی لیگل فورم پہ نہیں گیا, لیکن ناؤ آئی ایم کنسیڈرنگ کہ مجھے جانا چاہیے. کل کو میں اپنے بیٹے کے آگے آنکھیں نہ ملا پاؤں کہ آپ گھر بیٹھ گئے تھے, آپ نے کسی لیگل فورم پہ جا کے بات نہ کی. اب میں شوق میں ہوں, میں کرب میں ہوں, میں تکلیف میں ہوں, لیکن اب میں ہو رہا ہوں کہ نہیں, اب مجھے نکلنا چاہیے, اب میں جاؤں گا. اور میرے اندر ایک چیز پک رہی ہے کہ آئی شوڈ لیو دس کنٹری. مجھے زندگی میں 1-2 دفعہ موقع ملے تھے, میں نے سیکنڈ تھاٹ نہیں دیا, میں نے کہا نہیں میں نہیں جاؤں گا, میں ملک چھوڑ کے نہیں جاؤں گا. لیکن اب میں بہت سنجیدگی سے غور کر رہا ہوں کہ یہ شاید میری لاسٹ اٹیمپٹ ہوگی اپنے بیٹے کے لیے. اگر میں جاتا ہوں کورٹ میں کہ وہ سارے میٹر کو دیکھیں, سمجھیں کہ کیا اس کی کوئی انکوائری ہو سکتی ہے اور ملٹری کورٹ کی جو سیکشن بنتی ہے نہیں بنتی, وہ اس کو دیکھ لیں. اگر کورٹ نہیں کر پائیں گی نا تو پھر میرے پاس کوئی ریزن نہیں رہ جائے گی اس ملک میں رہنے کی. پھر میں ویٹ کروں گا کہ میرا بیٹا کب واپس آتا ہے. پاکستان آرمی ایکٹ میں کورٹ مارشل کی کارروائی کے خلاف اپیل ملٹری کورٹ آف اپیل میں ہی ہو سکتی ہے. تاہم اگر ٹرائل بدنیتی پر ہو یا فیئر ٹرائل کے تقاضے پورے نہ کیے گئے ہوں تو پھر ہائی کورٹ میں ریٹ دائر کی جا سکتی ہے, مگر اس کا دائرہ کار محدود ہوتا ہے. آپ کی خبر, آپ کی آواز, voicepk.net